अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। तो डियर व्यूवर्स, आज हम एक ग्रामेटिकल टर्म जो है एक मॉडल वर्ब यानी वर्ब का एक किस्म है, इसको हम लेके आए हैं आप लोगों के साथ शेयर करने। तो मॉडल वर्ब क्या होता है ये आज हम आप लोगों को बताएंगे। और मॉडल वर्ब जो है ये बहुत सारे वर्ब्स मॉडल वर्ब्स है। तो आप लोग वीडियो एंड तक देखे, इस वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है आप लोगों को। ये मॉडल वर्ब आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है कि आप लोग सब्सक्राइब करें चैनल को और दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि नॉलेज जो है वो फैलता रहे। थैंक यू सो मच। तो मॉडल वर्ब क्या है या मॉडल वर्ब्स कौन से वर्ब्स होते हैं, क्या होते हैं? तो मॉडल वर्ब्स हमारे पास वो वर्ब्स होते हैं, अ वर्ब वो वर्ब that is usually used with another verb। ये हम अक्सर दूसरे जो वर्ब्स हैं उनके साथ इस्तेमाल करते हैं अमूमन, और इसका मतलब होता है हम कोई आइडिया पहुंचाना चाहते हैं। वो आइडिया कौन सी आइडिया हो सकती है? मतलब वो सोच हो सकती है या तो कोई पॉसिबिलिटी हो सकती है, कोई इम्कान हो सकता है हम किसी चीज़ का। इट मे रैन मतलब बारिश हो सकती है। तो ये मैं जो मैंने लगाया ये एक मॉडल वर्ब है। इसी तरह से नेसेसिटी मतलब आपको कोई ज़रूरत है या किसी को कोई ज़रूरत है तो ज़रूरत होने चाहिए। वी शुड हैव रीच देयर, हमें वहाँ पहुँचना चाहिए था। मतलब ये इस तरह के जो अल्फाज है ये सारे क्या है, ये मॉडल वर्ब्स है। परमिशन आप इजाज़त करते, जैसे हम स्कूल्स में आमतौर पर इस्तेमाल करते हैं, मैं आई कम इन सर, मैं ड्रिंक वाटर या मैं आई टेक सम टी। तो आप पूछ सकते हैं सवाल पूछने के लिए या कोई इजाज़त लेने के लिए भी ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो कोई इम्कान के लिए अगर आप कोई लफ्ज़ इस्तेमाल करते हो, आप किसी ज़रूरत के लिए कोई लफ्ज़ इस्तेमाल करते हो या परमिशन के लिए, तो ये इस लफ्ज़ को हम मॉडल वर्ब कहते हैं। और ये वर्ब्स हमारे पास कौन कौन से वर्ब्स हैं, मतलब मॉडल वर्ब्स में कौन कौन से अल्फाज आ सकते हैं? कैन आ सकता है, कुड आ सकता है, शल, विल, मस्ट, शुड, वुड, कुड, ये सारे अल्फाज जो है, अट, माइट, मैं, ये सारे अल्फाज क्या है, ये मॉडल वर्ब्स हैं। तो इन्हीं वर्ब्स मॉडल वर्ब्स को हम अलग अलग डिस्कस करेंगे कि कौन सा वर्ब जो है वो किस पैराए में इस्तेमाल होता है, या पॉसिबिलिटी शो करता है, नेसेसिटी या परमिशन शो करता है, किस पैराए में इस्तेमाल होता है। तो ये सारे मॉडल वर्ब्स इंशाल्लाह हम कवर करेंगे इस वीडियो में। अगर बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा तो हम इंशाल्लाह 2-3-4 वीडियोस कर लेंगे इन पे, और मॉडल वर्ब्स का जो कॉन्सेप्ट है वो इंशाल्लाह आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। तो अभी हम इसके एग्जाम्पल्स आप लोगों को समझाते हैं। वर्ब की हमने बात की, तो मॉडल वर्ब में के एग्जाम्पल्स पे बात करते हैं। तो इसके एग्जाम्पल्स यानी बहुत सारे मॉडल वर्ब्स होते हैं। मिसाल के तौर पर कैन, कुड, शैल या विल, मस्ट, शुड, वुड, कुड, ये सारे जो है, अट, ये सारे माइट आप कह सकते हैं, मैं कह सकते हैं, ये सारे जो है ये मॉडल वर्ब्स हैं। लेकिन हम आप लोगों के साथ आज सिंपल यानी जो कैन है, शैल और विल, इन तीनों पे आज बात करते हैं। चूँकि ये तीनों सिंपल मॉडल वर्ब्स है, एज ए हेल्पिंग वर्ब्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। ये दोनों तो खासकर बहुत ज़्यादा फ्यूचर टेंस में इस्तेमाल होते हैं, ये भी प्रेजेंट टेंस में हम इस्तेमाल कर लेते हैं। तो मॉडल वर्ब्स क्या होते हैं? ये ऐसे वर्ब है जो दूसरे वर्ब के साथ मिलते हैं और किसी पॉसिबिलिटी, नेसेसिटी या परमिशन को शो करते हैं या एक्सप्रेस करते हैं यानी ज़ाहिर करते हैं। तो कैन की हम मिसाल ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर जो भी जुमला उर्दू में आता है ना, जिसमें कहते हैं कि सकता है, हो सकता है, कर सकता है, चल सकता है, पढ़ सकता है, लिख सकता है, वगैरह वगैरह। यहाँ पर एक जुमला मैंने लिख लिया, मैं इस बोर्ड पर लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर सकता हूँ यानी एक इम्कान सी ज़ाहिर हो गई है। तो इसके लिए हम हेल्पिंग वर्ब यानी जुमला तो है प्रेजेंट सिंपल टेंस का, तो हमें चाहिए हम कोई भी हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल ना करें। मिसाल के तौर पर मैं इस बोर्ड पर लिखता हूँ, अगर ऐसा ये जुमला होता तो मैं लिख लेता कि आई राइट ऑन दिस बोर्ड, मैं इस बोर्ड पर लिखता हूँ।
لیکن یہاں پر چونکہ ایک امکان آ گیا ہے، ایک پاسبلٹی آ گئی ہے کہ مطلب میں لکھ سکتا ہوں. ایسا بھی کوئی پاسبلٹی شاید پروبیبلٹی ایسی بھی ہو کہ نہ لکھ سکے کوئی. تو اس پروبیبلٹی کو جو شو کیا ہے کہ لکھ سکتا ہوں، تو اسی امکان کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں کین کا لفظ، جو ہے کہ ایک ماڈل ورب ہے. تو میں کیسے بات کروں گا؟ I can write on this board. تو یہ کین میں نے استعمال کیا اسی پروبیبلٹی کو یا امکان کو شو کرنے کے لیے کہ میں اس بورڈ پر لکھ سکتا ہوں. اس طرح آپ لوگ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، میں بڑا آدمی بن سکتا ہوں، میں بھی کامیاب ہو سکتا ہوں. تو یہ آپ ایک امکان ظاہر کر رہے ہو، ایک پاسبلٹی یا پروبیبلٹی شو ایکسپریس کر رہے ہو. تو اس کے لیے ہم کین کا لفظ استعمال کرتے ہیں، جو کہ ایک ماڈل ورب ہے اور ایز اے ہیلپنگ ورب بھی یوز ہوتا ہے. یعنی یہاں پر یہ ایز اے ہیلپنگ ورب یوز ہوا. اسی طریقے سے شل یا شیل لوگ کہتے ہیں شل. تو شل کیسے استعمال ہوتا ہے؟ زیادہ تر فیوچر ٹینس میں استعمال ہوتا ہے، لیکن جو بھی فیوچر ٹینس میں بات ہوتی ہے تو وہ بھی ایک قسم کا امکان، پروبیبلٹی، نیسیسٹی یا کوئی بھی پرمیشن ہو سکتا ہے. تو چلو ہم اس پہ بات کرتے ہیں. جملہ لکھ لیا ہے کہ ریان کل مجھے کال کرے گا. ریان ایک کوئی بھی بندہ ہے، کوئی نام ہے، وہ کل مجھے کال کرے گا. مطلب میں نے ایک امکان ظاہر کیا ہے کہ یا ایک پہلے سے بات کی ہے، پیشگوئی کی ہے، یا مجھے پتہ ہے کہ وہ مجھے کل کال کرے گا. تو یہ ایک امکان کے زمرے میں آتا ہے، ایک پاسبلٹی یا پروبیبلٹی کے زمرے میں آتا ہے. تو اس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں شل یا ول. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے شل اور ول کہ ہم کون سا سبجیکٹ یوز کرتے ہیں. کیونکہ اگر ہم ہی، شی، اٹ یا ول یوز کرتے ہیں تو ان کے ساتھ ہم ول لگا لیتے ہیں. اور اگر ہم آئی یا وی استعمال کرتے ہیں یا کوئی پلورل ناؤن استعمال کرتے ہیں تو ان کے ساتھ پھر ہم شیل لگا لیتے ہیں. اب ریان جو ہے ایک بندہ، تو یہ ایک سنگولر ناؤن ہے. تو سنگولر ناؤن پہ ہم ہی، شی، اٹ والا رول اپلائی کریں گے اور اس کے ساتھ ہم ول استعمال کرتے ہیں یہاں پر. یعنی ریان مجھے کل کال کرے گا یا کل مجھے کال کرے گا. تو ریان ول یہاں پر ورب کے ساتھ استعمال ہوا ہے. تو یہ ایز اے ہیلپنگ ورب بھی آپ اگر فیوچر ٹینسز کے پیرائے میں کہہ رہے ہو تو وہ یہ استعمال ہوا ہے. اور اگر آپ دوسرے طریقے سے دیکھیں گے تو یہ ایک ماڈل ورب ہے، جو کہ ایک امکان کو شو کرنے کے لیے، ظاہر کرنے کے لیے یا کسی معلومات کو ظاہر کرنے کے لیے، ایکسپریس کرنے کے لیے، پروبیبلٹی کو ایکسپریس کرنے کے لیے یہ استعمال ہوا ہے یہاں پر. اسی طریقے سے شل آپ استعمال کر سکتے ہو اگر آپ سبجیکٹ کو آپ چینج کر لیتے ہو. وہ وی شل ٹاک ایٹ ہوم، یا ہم وی ول بھی استعمال کر سکتے ہیں. اگر تاکید زیادہ ہو تو ہم شل اور ول کو الگ سبجیکٹس کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں. اگر زور ہو کسی بات پر تو پھر ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو وی شل ٹاک ٹو ایچ ادر، اس طرح بھی آپ کہہ سکتے ہیں ہم ایک دوسرے سے بات کریں گے. تو شل، ول اور کین یہ اس طریقے سے استعمال ہوتے ہیں جو ماڈل وربس ہیں. یہ دونوں تو ایز اے ہیلپنگ ورب بھی آپ لوگ استعمال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم کل اس کے جو اور ایگزامپلز ہیں، کوڈ، ووڈ، جو شوڈ ہے، یہ ماڈل ورڈز پہ ہم الگ الگ ویڈیو ریکارڈ کرتے ہیں کل سے، کیونکہ یہ جو ہے بہت زیادہ ضروری ہوتے ہیں، بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. آپ انگلش اسپوکن جو لینگویج ہوتی ہے نا، اسپوکن لینگویج کے لیے یہ بہت زیادہ ایزی اسٹیپس ہے کہ آپ کے پاس ہو یہ نالج، تو آپ آسانی سے بات کر سکتے ہیں کسی بھی انگلش اسپیکر سے. تو تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے اور اپنا خود بھی اس پہ کام کریں گے اور اس کو سیکھنے کی کوشش کریں گے.